बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो सूबाई कॉन्फ्रेंस था, ये स्पेशल लाइफ फाउंडेशन और कोलिशन फॉर इंक्लूसिव पाकिस्तान के बाहमी तावन से मुनक्किद कराया गया था। ये करारदाद बेसिकली उन कवानीन की तरफ इशारा है कि जो अफराद बामाजूरी के लिए बाकी दुनिया में मौजूद है और हमारे यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में नहीं है। आपको अगर पता हो तो UNCRPD एक अक़वाम मुत्तहिदा में एक कानून पास हुआ जिसमें पाकिस्तान ने 2021 में इसको रेक्टिफ़ाई किया हुआ है, लेकिन अभी तक उस पे उसी तरह से अमल दरामद नहीं हुआ जिस तरह होना चाहिए। तो इस करारदाद का मकसद ये था कि जो अफराद बामाजूरी के हवाले से कानून साजी है और जो पेंडिंग है उसको असम्बली में पेश किया जाए और अफराद बामाजूरी को उसके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को जो है यकीनी बनाया जा सके। सोशल वेलफेयर डायरेक्टरेट से जो हमारा डायरेक्टर साहब आए थे तो उन्होंने अनाउंसमेंट की है। ये अनाउंसमेंट बेसिकली PCRDP कौंसल की डिसीजन है। कौंसल की डिसीजन है कि वो अफराद बामाजूरी जो काम कर सकते हैं, काम करने के जोगा है और उसके पास फाइनेंस नहीं है, पैसे नहीं है, तो ऐसे अफराद बामाजूरी को 1-1 लाख रुपए रोज़गार के लिए कर्जा दिया जाएगा, जो कि आसान के साथ पे हुकूमत को वो वापस करेंगे। हाँ, मेन मकसद ये था कि आज हमारा कि अफराद बामाजूरी को इंतखाबी और सियासी अमल में शामिल किया जाए ताकि ये कल को फ़ैसला साजी में बराबर के शरीक हो सकें। फ़ैसला साजी ऐवानों में होती है, छोटा ऐवान हो तो बल्दिया का ऐवान है, बड़ा ऐवान है तो हमारे पास सूबाई असेंबली है, हमारे पास कौमी असेंबली है, सेनेट है। वहाँ तो क्या है कि जब भी पॉलिसी बनती है अफराद बामाजूरी वहाँ शामिल नहीं होते। अफराद बामाजूरी के लिए जब भी कोई चीज़ बनाओ तो हम कहते हैं हमारे मशवरे के बगैर या हमारी शमूलियत के बगैर वो जो आपके फ़ैसले होते हैं वो हमें फ़ायदा नहीं देंगे, क्योंकि ऐवानों में अफराद बामाजूरी बैठे नहीं है, कोई MNA MP सेनेटर है नहीं, तो हमारी बात कौन उठाएगा। तो इस हवाले से आज मकसद था कि KPK के सारी तंजीमें आज इकट्ठी हुई हैं। CIP एक हमारा नेटवर्क है पूरे पाकिस्तान का, कोलिशन फॉर इंक्लूसिव पाकिस्तान। उसका मेन मकसद है अफराद बामाजूरी, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी और वुमेन को सियासी और इंतखाबी अमल में ऐसा शामिल करें ताकि वो बराबरी के शरीकदार बन सकें और फैसला साजी में अपना किरदार अदा कर सकें। नए प्रोग्राम चूशो दा ज़मून खुशकिस्मती दा कि मूंग दे सा जुड़ा शो और खे खबरें उशवे तमीरी खबरें उशवे मख के ज़मूंग ची कुम कार दे ज़मूंग ज़िम्मेदारी दा स्तासो इज़्ज़त खिदमत अगेदा पर अब मूंग हाउस के इंशाल्लाह भरपूर कोशिश को चीज़ स्तासो ड्राफ्ट एक्ट शक्ल की राशि और ज़मूंग दस्तासो दुनिया वाशी और स्परले राशि ख़जान वरक्षी और स्तासो कम अज़ कम दा ची तकलीफ़ाती मुश्किलाती मजबूरी दो पदे बने ख़कार उशी और मूंग भरपूर दर सरायु इंशाल्लाह हर वक्त दर सरायु डे इन डे आउट एनी टाइम मोस्ट वेलकम। बस दुई तो बाजो दा मैसेज और कौम चिता सुलाला पखपला बरखदर कड़ी दा और दे बने फ़ख्र हो कई और इत्मीनान पे हो कई नो इंशाल्लाह जमा रोना दी कशरान दी خو الله ان شاء الله دوی له اپورچونټی ورکړي د نو زما توقع ده چې دوی به भरपूर تاسو سره په کوارډینیشن کوآپریشن کې اوسېږي. زما دا وایم چې MP صاحب خو یو فاټ سره تعلق ساتي زموږ د علاقې دی او د بنګ MP دی او د چې دلته کوم قرارداد پیش کړو MP صاحب هغه باندې دی ته فیډبیک ورکړو کمنټس یې ورکړه چې زبا د اسمبلی په پلور باندې او د CM مخې ته به دا قرارداد एकदम تاسو سره به ان شاء الله شانه بشانه ولاړم. ما خپل طرف نم دې سره دا وعده کړی دی ډیسیبل ډیر ښه خلک دي, ډیر مخلص خلک دي. زمونږ صوبایي ګورنمنټ هم دا خواست چې کوم اعلی چارواکي دي, سیول سوسایټي دي او اعلی ارګنایزیشن دي چې د خلکو سره مدد وکړي, لاس ورکړي او کدی خلکو کو چرته هم ډرګ اډیکټ وي نو تاسو وړاندې د میډیا وړاندې دا زه وعده کوم چې هغې دپاره به زه فري ابکاس علاج حالا نه خواسته که بیا هم چېرته اډیکټ وي ما مخکې هم فري ابکاس هغې ته علاج کړی بیا به هم کوم. او دې سره سره چې ستاسو د ډیسیبل کوم پڼ دی هغې ډایرکټر صاحب هغه کې دی د ډپارټمنټ کې دی سوشل ویلفیر ډپارټمنټ کې دی هغې دا وعده وکړه او بلکې دینه مخکینی پروګرام کې CM صاحب خپله وعده کړې وه ګنډپور صاحب چې دې ته به زه ویلچیر هم ورکوم او روزګار به هم ورکوم. اثرات دا دي چې اوس نن زه ډېر شکرګزار یم MPA صاحب PTI ګورنمنټ سره سلیکټډ ګورنمنټ ممبر دی, ډایرکټر سوشل ویلفیر دی اور سیول سوسایټي. یقینا موږ دپاره ډېر غټ چیلنجز دي, بلکې ما MPA صاحب نه ډایرکټلی دا سوال هم وکړو چې د 15 کالو نه د PTI ګورنمنټ دی او په دې کې هم موږ ته دا چیلنجز سالو نه شول
او د کې زموږ تقریبا 5-7,000 ارګنایزیشن رجسټر ټول چې هغه اوس 1500 پاتې دي. مختلف بیریر پالیسیز دي هغه په موږ باندې امپلیمنٹ شوي دي. اکاونټونه بلاک دي، بجټ زموږ ګرانټ چې کوم دي بلاک دي، ډونر د پاره دا شانتي سورس نشته. د پښتونخوا د بلوچستان پیسې چې کوم دي پارابونو روپے پنجاب او سند ته روانې دي ولې چې د هغوی پالیسی نرمې دي. او تقریبا د کے پی ګورنمنټ نه پس دا موږ چیلنج سره د خبر د ایم پی ایس په وخت کې کو په فلور دي دا خبرو کې چیف منسٹر صاحب لدی دا خبرو کې چې د ګورنمنټ نه پس کده ټولو نه غټ ریلیف ولنټیرلی څوک ورکوي سیول سوسایټي ورکوي. نو موږ دا غواړو چې یاره موږ سی ایم صاحب ته او ایم پی ایس صاحب ته دا ریکویسټ کوو چې د سیول سوسایټي دپاره کوم چیلنجز دي یا کوم قسم ته مسلې دي دا تاسو په خپل فلور باندې حل کړئ او باقاعده طور د خلکو له همت ورکړئ چې دا راپاسې کړي او په خپلو خپو ودرېږي. ځکه چې دې وخت کې د ایچ آی وي ایډز یو ډېره غټه وبا په پښتونخوا کې ګټه شوې ده. تلیسیمیا مسله ده اوس دا دی چې څومره د کډني بیماران دي د هغوی دپاره دې ټیم کې ډېر غټ فنډینګ ضرورت دی. تلیسیمیا دا د ډرګ خلاف اپریشن نو چیلنجز زیات دي او موږ انشاءالله دا کوشش کوو چې سیول سوسایټي د پی ټی آی د صوبایي ګورنمنټ سره پوره تعاون وکړو او موږ له دې سورس راکړي د انټرنیشنل ډونر سره چې فنډینګ والو موږ یې په صوبه کې خرچ